अभी तक हम बात कर रहे थे गूगल क्यों इंपॉर्टेंट है और वो कैसे अपने सर्च इंजन को बेहतर करता है और कैसे हमें उसके साथ चलना है, लेकिन हमें ये भी देखना है कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन किस तरह से डिजिटल मार्केटिंग के अंदर फिट बैठती है और हमें कैसे उसको एक बड़ी स्ट्रेटजी में यूज़ करना है ताकि हम अपनी वेबसाइट को बेहतर बना सकें और उसको हम रैंक करवा सकें। इसके लिए मैं आपको एक फ्लो चार्ट दिखाऊंगा जिसके तहत आपको ये समझ आ जाएगी कि एसईओ का रोल कहाँ पर प्ले होता है और कहाँ पर जाके हमें बाकी चीज़ों को समझ आती है कि वो किस तरह से डिफरेंट हैं और ये किस तरह से डिफरेंट हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि किसी भी वेबसाइट पर ट्रैफिक आने के चार बड़े चैनल्स होते हैं, जिसमें सबसे नंबर वन सर्च है, सर्च के बाद सोशल, सोशल के बाद डायरेक्ट और डायरेक्ट के साथ एक रेफरल है। ये चार बड़े मीडियम्स हैं जिससे आपको ट्रैफिक आ सकती है। सर्च का मतलब ये है कि आपको कोई सर्च करके ढूंढ के किसी सर्च इंजन से आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, वो सर्च से ट्रैफिक कहलाएगी। दूसरी चीज़, अगर आप सोशल मीडिया देखें, उसका मतलब ये है कि कोई आपको सोशल मीडिया चैनल से ढूंढ रहा है या उसने किसी और की पोस्ट देखी है या आपका पेज देखा है, किसी भी तरह से वो किसी सोशल मीडिया चैनल से वो आपकी वेबसाइट पे आया है, उसको हम सोशल ट्रैफिक या सोशल से मीडिया से ट्रैफिक बोल सकते हैं। तीसरी, जब हमने बताया कि वो डायरेक्ट ट्रैफिक है, तो डायरेक्ट ट्रैफिक का मतलब ये है कि लोग जो आपको जानते हैं वो आपकी डोमेन गूगल में लिखेंगे या वो आपका नाम गूगल में लिखेंगे या डायरेक्टली आपका URL ब्राउज़र में डालकर आपको विज़िट करेंगे और वो डायरेक्टली आपके पास आ जाएंगे। सो ये जो डायरेक्ट ट्रैफिक है, ये बेसिकली किसी चैनल से नहीं आती, ये डायरेक्टली आपको जानते हुए आपकी डोमेन ओपन करते हैं और उसको हम डायरेक्ट ट्रैफिक कहते हैं। चौथी कैटेगरी वो होती है जो आपको किसी और वेबसाइट से लिंक क्लिक करके आते हैं। सो फॉर एग्जांपल, अगर आपकी वेबसाइट का नाम या आपकी वेबसाइट का लिंक किसी और वेबसाइट ने डाला हुआ है अपनी वेबसाइट के ऊपर, सो हो सकता है कि आपने कहीं आर्टिकल लिखा हो या आपकी कहीं न्यूज़ पब्लिश हुई हो किसी बड़े अखबार में, तो लोग वहाँ से न्यूज़ पढ़ते हुए वहाँ क्लिक करें और आपकी वेबसाइट पर विज़िट करने आ जाएं, तो उसको बोलते हैं रेफरल ट्रैफिक। रेफरल ट्रैफिक का मतलब ये है कि किसी ने हवाला दिया है, किसी ने आपको रेफ़र किया है, वो ट्रैफिक रेफरल ट्रैफिक में काउंट होती है। और ये समझना इसलिए ज़रूरी है कि हमें कैटेगराइज करना होता है कि हमारे कौन से चैनल ज़्यादा मजबूत हैं या ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। जब ये चैनल्स हमें समझ आ जाती है तो हमें ये भी समझ आ जाती है कि कौन से चैनल्स वीक हैं। तो अगर हम स्ट्रॉन्ग चैनल्स को प्रमोट करेंगे और वीक चैनल्स को भी हम कोशिश करेंगे बेहतर करने की, तो हमारी ओवरऑल स्ट्रैटेजी बेहतर होती जाएगी। सो सर्च को अगर थोड़ा सा मैं मज़ीद एक्सप्लोर करूँ, सर्च के अंदर दो कैटेगरीज बन जाती हैं। सर्च में ट्रैफिक ऑर्गेनिक मीडियम से भी आती है और फिर सर्च में ट्रैफिक पेड मीडियम से भी आती है। तो सर्च ऑर्गेनिक का मतलब ये है कि सर्च पे ऑर्गेनिक किसी ने बाकायदा सर्च किया और उसने एड्स की बजाय नीचे रिजल्ट्स पे क्लिक किया, तो वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक कहलाती है। क्यों? क्योंकि किसी ने भी जब लिंक किया, आपको क्लिक किया, उसने आपकी ऑर्गेनिक लिस्टिंग पे क्लिक किया है। ये ऑर्गेनिक लिस्टिंग वो लिस्टिंग है जो गूगल अपने एल्गोरिथम से ये समझते हुए आपको रैंक करता है कि आप बेहतरीन रिजल्ट हैं उसकी क्वेरी के अगेंस्ट, जो भी उसने सर्च किया था। सो वो ट्रैफिक ऑर्गेनिक ट्रैफिक है। तो जब भी आप SEO करते हैं तो बेसिकली आप ये सर्च ऑर्गेनिक की ट्रैफिक SEO के अंदर फॉल करती है और हम SEO के थ्रू इस ट्रैफिक को एनहेंस करते हैं। लेकिन हमें ये भी पता है कि गूगल हमें एड्स अलाउ करता है, तो अगर हम किसी जगह पे या किसी कीवर्ड के अगेंस्ट फ़ौरन रैंक नहीं कर सकते या फ़ौरन हम ट्रैफिक नहीं ले सकते, तो हम उस कीवर्ड पे ऐड लगा सकते हैं ताकि हमें ट्रैफिक आना शुरू हो जाए जबकि हम SEO पे काम कर रहे हैं। तो वो ट्रैफिक सर्च पेड में कहलाएगी, वो पेड चैनल से आएगी लेकिन वो सर्च के थ्रू आएगी। तो वो सर्च पेड बेसिकली PPC कैंपेन्स या SEM या सर्च इंजन मार्केटिंग के नाम से जानी जाती हैं। ये वो सर्विसेज हैं जो सर्च के थ्रू हमें मिलती हैं। जिस तरह से सर्च के ऊपर ऑर्गेनिक और पेड है, इसी तरह से सोशल के ऊपर भी ऑर्गेनिक और पेड लिस्टिंग पेड मीडियम्स मौजूद हैं। अगर आप ऑर्गेनिक सोशल की बात करें, तो सोशल में ऑर्गेनिक का मतलब ये है कि किसी ने भी पैसे जो आपके एड्स हैं या पेड लिस्टिंग्स हैं उस पर क्लिक नहीं किया, उन्होंने बकायदा आपकी स्टेटस के ऊपर या किसी ने आपका स्टेटस शेयर किया हो या आपके पेज के ऊपर से कहीं से भी बगैर एड्स के क्लिक करके आए हों, तो वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक कहलाती है सोशल मीडिया से। ऑर्गेनिक का मतलब नेचुरल आप समझ लें कि बगैर किसी पुश के वो आपके पास आई है, आपने आपको पैसे नहीं देने पड़े, आपको किसी को कन्विंस नहीं करना पड़ा कि भाई इसको ज़बरदस्ती दिखाओ। इसको
اگر آپ دوسری زبان میں سمجھیں تو آپ نے وائرل کانٹینٹ کا نام سنا ہوگا, وہ چیز جو اکثر وائرل ہو جاتی ہے. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر کوئی ویڈیو, اکثر کوئی اسٹیٹس, کوئی امیج پبلکلی وائرل ہو جاتا ہے. وائرل کا مطلب یہ کہ وہ ٹرینڈ ہو جاتا ہے, اور ٹرینڈ ہونے سے مراد یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں, کلک کرتے ہیں اور وہ آ جاتے ہیں. یہ وہ ٹریفک ہے جو پیسے دے کر نہیں خریدی جاتی, یہ وہ ٹریفک ہے جو بیسیکلی اچھے کانٹینٹ سے گین کی جاتی ہے. اس کو وائرل کانٹینٹ بھی بولتے ہیں. اور سوشل میڈیا مینجمنٹ, جو سوشل میڈیا مینیجرز جو ہیں وہ سوشل میڈیا مینجمنٹ کے تحت اس کو مینیج کرتے ہیں اور آپ کو وہ زیادہ سے زیادہ ٹریفک لے کر آتے ہیں. اسی طرح سے سوشل پہ پیڈ بھی ہوتا ہے. آپ کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان میں یا دوسرے ملکوں میں جہاں پر بھی آپ کام کر رہے ہیں, وہاں پر سوشل میڈیا چینلز پہ ہر بندہ موجود ہے, اور جو موجود ہے اس کو آپ ایڈ دکھا سکتے ہیں. سوشل میڈیا میں بھی ایڈ لگتے ہیں جس طرح سے گوگل میں ایڈ لگتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اپنی ٹارگیٹ آڈینس کو سلیکٹ کرتے ہیں, ان کو پیسے دیتے ہیں, اور اس کے اگینسٹ آپ کو وہ آپ کا ایڈ وہ ویزیبل کر دیتے ہیں. وہ ایڈ پہ کوئی اگر کلک کرے گا تو وہ سوشل میڈیا ایڈورٹائزنگ کے زمرے میں آئے گا, جس میں آپ کو یہ پتہ ہوگا کہ یہاں پر کلک کر کے جو بھی آ رہا ہے وہ آ تو سوشل میڈیا سے رہا ہے, لیکن یہ آرگینک ٹریفک نہیں ہے, یہ پیڈ ٹریفک ہے. پیڈ ٹریفک کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پیسے دینے پڑے تھے. اور پیڈ اور آرگینک میں, چاہے وہ گوگل پہ ہو چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ہو, دونوں میں بڑا فرق یہ ہے کہ آپ کو پیسے دینے پڑتے ہیں پیڈ کے اندر, اور آپ کو آرگینک میں پیسے نہیں دینے پڑتے. اس میں آپ کو کوالٹی دینی پڑتی ہے تاکہ وہ اتنا اچھا کانٹینٹ ہو کہ آپ کو بجائے کسی کو پیسے دینے کے آپ اس کو خود بخود لوگ اس کو پسند کریں اور وہ آگے وائرل کریں, آگے شیئر کریں. سو آرگینک اور پیڈ میں میجرلی یہ فرق ہے, چاہے وہ گوگل پہ ہے چاہے وہ سوشل کے اوپر ہے. سو گوگل کے اوپر ہوگی تو گوگل اچھے کانٹینٹ کو رینک کرے گا, سوشل پہ ہوگی تو سوشل کانٹینٹ زیادہ شیئر ہوگا. سو دونوں میں ڈفرنٹ ایلیمنٹس ہیں, لیکن الٹیمیٹلی دونوں آرگینک ٹریفک کہلاتے ہیں. پیڈ میں آ جائیں تو گوگل کے اوپر لوگ ایڈ چلا سکتے ہیں کی ورڈ کے اگینسٹ, سوشل کے اوپر ایڈ چلا سکتے ہیں ڈیموگرافیز کے اگینسٹ کہ آپ کون ہیں, کہاں رہتے ہیں, کیا کرتے ہیں, میل ہیں یا فیمیل ہیں, یا آپ کی پسندیدہ چیزیں کیا ہیں, آپ کے کون کون سے پیجز لائک کرتے ہیں, اس کی بیس پہ آپ ایڈ چلا دیتے ہیں. ڈائریکٹ, جیسے کہ ہم نے پہلے ذکر کیا کہ ڈائریکٹ میں لوگ ڈائریکٹ وزٹ کر کے آتے ہیں, اور ریفرل میں لوگ کسی اور ویب سائٹ سے کلک کر کے آتے ہیں. سو یہ ساری ٹریفک کے ڈفرینٹ چینلز ہیں جو ہم نے انڈرسٹینڈ کیے. ان سب میں ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہے, وہ ایک چیز کیا ہے, وہ ہے کانٹینٹ. سو اگر آپ کے پاس کانٹینٹ نہیں ہے تو آپ کوئی بھی چینل ایکٹیویٹ نہیں کر سکتے. آپ کا کانٹینٹ سب چیزوں پہ بھاری ہے. چاہے اگر آپ نے گوگل سے آرگینک ٹریفک لینی ہے تو آپ کو کانٹینٹ چاہیے, اگر آپ نے گوگل سے پیسے دے کے ٹریفک لینی ہے تو بھی آپ کو کانٹینٹ چاہیے, کیونکہ جب لوگ کلک کریں گے تو کسی جگہ پہ لینڈ کریں گے, اور اگر وہاں پر کچھ اچھا نہ ہوا تو لوگ ایون دو کہ آپ پیسے دے کر ٹریفک لے رہے ہیں وہ پھر بھی آپ کی ویب سائٹ چھوڑ جائیں گے, کیونکہ وہ یوزر کو آپ زبردستی لا تو سکیں گے, زبردستی نہ صحیح, کم از کم پے کر کے آپ لا تو سکیں گے, لیکن ان کو آپ روک نہیں سکتے, کیونکہ جب تک ان کو ان کی مرضی کا کانٹینٹ نہیں ملے گا وہ آپ کی ویب سائٹ چھوڑ جائیں گے. اسی طرح سے سوشل میڈیا پہ بھی آپ جس کو مرضی جو اسٹیٹس مرضی دے دیں, جب وہ کلک کر کے آپ کی ویب سائٹ پہ آئیں گے تو آپ کو کانٹینٹ چاہیے, اور آپ کو سوشل میڈیا کے اوپر بھی کانٹینٹ چاہیے. اور اگر آپ ایڈ چلائیں گے تو اگین آپ جس پیج پہ لینڈ کروائیں گے ان کو, جہاں وہ کلک کر کے آپ کی ویب سائٹ پہ جائیں گے وہاں پر بھی کانٹینٹ چاہیے, اور ایڈ کے لیے بھی کانٹینٹ چاہیے. اسی طرح سے ڈائریکٹ ٹریفک پہ بھی کوئی ویب سائٹ وزٹ کر کے آئے, ڈائریکٹ یو آر ایل آپ کا لکھ کر آپ کی ویب سائٹ پہ آئے تو وہاں پر بھی آپ کو کانٹینٹ چاہیے, اور اگر ریفرل کوئی آپ کو لنک کرے گا تو وہ بھی کانٹینٹ چاہیے. سو اصل میں حاصل یہ ہوا اس ڈسکشن سے کہ ہمیں کانٹینٹ کو اگنور نہیں کرنا, اور کانٹینٹ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے آپ کی پوری ویب سائٹ میں یا آپ کی پوری مارکیٹنگ کے اندر, کیونکہ کانٹینٹ ہی سب چیزوں کو ڈرائیو کرتا ہے. یہ ایک پیٹرول کی طرح کام کرتا ہے کہ آپ کوئی بھی گاڑی لے لیں, اس کے لیے فیول بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, یہ فیول کے طور پہ کام کرتا ہے. سو آپ کی مارکیٹنگ کو اگر چلنا ہے تو آپ کو اس کو فیول دینا ہے, اور وہ فیول کانٹینٹ کی شکل میں آپ کو بنانا ہوتا ہے. اور یہ کانٹینٹ میں اگر آپ اس کو پیڈ کر دیں گے تو وہ پیڈ کانٹینٹ ہے, اگر آپ اس کو فری کر دیں گے آرگینک کانٹینٹ میں آ جائے گا. سو کسی بھی طرح سے آپ کو ٹریفک چاہیے, پیڈ ہو چینل سے ہو یا آرگینک سے ہو, سوشل سے ہو یا سرچ سے ہو, یہ سب چیزوں کے لیے کانٹینٹ ایک مین اہمیت کا حامل ہے, اور اس کے بغیر ہم آگے نہیں چل سکتے.